नहमदुहु व नुसल्ली करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी सहरी सदरी यसरली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़ना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। आज सूरह बकरे की 5वीं रुकू है। उससे पहले हम एक हदीस सुनते हैं। अब्दहा मलिकी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है कि कुरान वालों कुरान शरीफ से तकिया न लगाओ और इसकी तिलावत सब रोज करो, जैसा कि इसका हक है। कलाम पाक की इशाअत करो और इसको अच्छी आवाज़ से पढ़ो और इसके मानी में तदबीर करो ताकि तुमको फलाह को पहुँचाओ और उसका बदला दुनिया में तलब न करो, आखिरत में इसके लिए बड़ा अजर व बदला है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमतल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्या फरहबून। आए बनी इसराइल, याद करो तुम लोग मेरे इन एहसानों को जो किए हैं मैंने तुम पर, और पूरा करो तुम मेरे अहद को। पूरा करूँगा मैं तुम्हारे अहद को, और सिर्फ मुझ ही से डरो। व आमिनु बिमा अंजलतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम व ला तकुनू अव्वला काफ़िरिन बिही वसतश्तरू बिआयाति समानन कलीलन व इय्या फत्तकून। और ईमान ले आओ इस किताब पर जो मैंने नाजिल की है, यानी कुरान पर, इस हालत में कि वो सच बतलाने वाली है। इस किताब को जो तुम्हारे पास ही, यानी तौरात की किताब इलाहियों की तस्दीक करती है, और मत बनो तुम सबसे पहले इनकार करने वाले इस कुरान को, और मत लो मुकाबला मेरे अहकाम के। हमारा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते थे कि जब मुझे शौक़ होता था कि मैं अल्लाह से बात करूं तो मैं नमाज पढ़ता था, और जब मुझे ये शौक़ होता कि अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पढ़ लिया करता था। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिली व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून। अहकाम के माजे हकीर को और ख़ास मुझ ही से पूरे तौर पर डरो, और मुख्तलामत करो हक़ को और ना हक़ के साथ, और पोशिंदा भी मत करो हक़ को जिस हालत में कि तुम जानते हो। व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात वरकऊ मअर राकिईन। और कायम करो तुम लोग नमाज को, यानी मुसलमान होकर, और ज़कात को, और अजीज़ी करो अजीज़ी करने वालों के साथ। अतअमुरुन अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताकिलून। और लोगों को नेक काम करने से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना है, और यानी खबर नहीं लेते हालांकि तुम तिलावत करते रहते हो किताब की, तो फिर क्या तुम इतना भी नहीं समझते।
وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ راجعون۔ اور اگر تم جب بھی مال وضع کے غلبے سے ایمان لانا اصور معلوم ہو تو مدد لو صبر اور نماز کی، اور بے شک وہ نماز وصور ضرور ہے، مگر جن کے قلوب میں خشوع ہی ان پر کچھ اثر نہیں۔ وہ خاشعین وہ لوگ ہیں جو خیال رکھتے ہیں اس کا، وہ بے شک ملنے والے ہیں اپنے رب سے، اور اس بات کا بھی خیال رکھتے ہیں کہ وہ بے شک اپنے رب کی طرف واپس جانے والے ہیں۔ جو شروع میں نے پڑھا تھا کہ قرآن میں تکیہ نہ لگاؤ، اس کے مطلب کیا ہے؟ قرآن میں تکیہ لگانے کے حوالے سے کیا ہے؟ حضرت بلال چند امور ارشاد فرمائے ہیں۔ نمبر 1، قرآن شریف سے تکیہ نہ لگاؤ۔ قرآن شریف سے تکیہ نہ لگانے کے 2 مفہوم ہے۔ اول یہ کہ اس پر تکیہ نہ لگاؤ کہ یہ خلافت ادب ہے۔ ابن حجر نے لکھا ہے کہ قرآن پاک پر تکیہ لگانا، اس کی طرف پاؤں پھیلانا، اس کی طرف پیست کرنا، اس کو روندنا وغیرہ حرام ہے۔ دوسرا یہ کہ تکیہ یہ ہے کہ غفلت سے کہ کلام پاک برکت کے واسطے تکیہ ہی پر لکھا رہا ہے، جیسے کہ بعض مزارات پر دیکھا گیا کہ قبر کے سرہانے برکت کے واسطے رحل پر رکھا رہتا ہے۔ یہ کلام پاک کی حق تلیفی ہے، اس کا حق یہ ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے، اور اس کی تلاوت کرو جیسا کہ اس کا حق ہے، یعنی کثرت سے ادب کی رعایت رکھتے ہوئے۔ خود کلام پاک میں بھی اس کی طرف توجہ فرمایا گیا۔ ارشاد ہے کہ الذین آتینہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے، یعنی جس عزت سے بادشاہ کا فرمان اور جس شوق سے محبوب کا کلام پڑھا جاتا ہے اسی طرح پڑھنا چاہیے، اور اس کی عصایت کرو، یعنی تقریر سے، تحریر سے، ترغیب سے، عملی شرکت سے جس طرح ہو سکے اس کی عصایت جتنی ہو سکے کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلام پاک کی عصایت اور اس کے پھیلانے کا حکم فرماتے ہیں، لیکن ہمارے روشن دماغ اس کے پڑھنے کو فضول بتلاتے ہیں، اور ساتھ ہی حب رسول اللہ اور حب اسلام کے لمبے چوڑے دعوے بھی ہاتھ سے نہیں جاتے۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن پڑھنے کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف کرے، اور جو بھی ہم قرآن میں جو بھی بھول ہے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کرے، اور ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے اس کی معنی۔ ہم کو دعا میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔